बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज तीन इश्यूज़ पर बात करेंगे और तीनों इश्यूज़ जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से रिलेटेड है। एक तो ये कि अडियाला जेल में आज क्या हुआ। अडियाला जेल में आज इमरान खान के साथ जो मुलाकातें थी उसमें क्या हुआ, किसको वहाँ पर जूता दिखाया गया, और इसके अलावा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी का इजलास था, जो मीटिंग थी, उसमें क्या हुआ और वहाँ पर किस बात पर जो है जो पीटीआई लीडरान है, जो रहनुमा है, किस बात पर वो उलझ पड़े। और इसके अलावा जो ये केस है तोशाखाना 2 केस, अ, इसमें अब तक जो है क्या डेवलपमेंट हुई है उस पर बात करेंगे। पहली बात तो यह है कि आज सुबह 8:35 पर बताया जाता है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा यामीन गंडापुर अडियाला जेल पहुंचे थे। बल्कि बताया जाता है कि 8:35 पर वो अडियाला जेल में इंटर हो गए थे। तो इसके अलावा मतलब इसके साथ जो अब ये सहाफ़ी जो है वहाँ जो है जो रिपोर्ट कर रहे हैं, और जो ज़राए वहाँ से रिपोर्ट कर रहे हैं, जो ज़राए को कोट किया जा रहा है, तो वहाँ पर ये मतलब इस वक्त जो है कोई ऑफिशियल टाइम भी नहीं होता इस वक्त, तो दफातर भी उसी तरह वो फंक्शनल नहीं होते। तो इतने टाइम पर क्यों गए थे, या ये कि वहाँ पर अली अमीन जो है वो कह रहे हैं कि उनके अरसे से इमरान खान के साथ मुलाकात नहीं करवाई जाती जब उनको ज़रूरत होती है, तो आज कैसे उनको जो है मुलाकात और इस तरह की मतलब अपने वक्त से पहले जो है उनको छोड़ दिया गया। तो मतलब इस हवाले से जो है शकूक शुबहात जिस तरह ये कोई अब जो है इस तरह बात नहीं है कि मतलब कोई डकी छुपी कि अली अमीन के हवाले से तो ये बातें हो रही हैं, और आगे जो हम बात करने जा रहे हैं उससे भी कुछ चीज़ें जो है आप और भी सामने आ जाएंगी कि वहाँ पर क्या हुआ था। लेकिन इस मतलब इतने टाइम पर वो क्यों गए थे, और फिर जो है मतलब 8:35 पर वो अंदर गए थे, दाखिल हुए थे, और 11:49 पर वो वहाँ से निकले हैं। मतलब 3 घंटे से ज़्यादा मुलाकात हुई है उनकी खान साहब के साथ। तो और इसके अलावा ये भी है कि जब वो निकल रहे थे तो इमरान खान की बहनें रलीमा खान और उनकी दूसरी बहनें वहाँ पर मौजूद थी, और सहाफ़ियों ने नोट किया कि वहाँ पर अली अमीन ने उनको जो रस्मी दुआ सलाम होती है वो तक नहीं किया और चले गए। लेकिन अंदर क्या हुआ आज जो जेल के अंदर जिस मुलाकात के दौरान, तो ज़राए के मुताबिक खान साहब ने अखबार पढ़ी थी, और ये भी कहा जा रहा है कि डॉन अखबार उनको वो मिल रहा है, और उन्होंने डॉन अखबार देखी थी, और ख़ासकर जलसे के हवाले से जो खबर थी या जो मुलाकात में इस पर जो कुछ हुआ, तो ये कहा जा रहा है कि वहाँ पर इमरान खान ने डॉन अखबार में जो जलसे के हवाले से जो खबरें थी, और ख़ासकर जो लोगों की शिकायत थी, और जो लीडरशिप को यहाँ पर मतलब उनके खिलाफ गालियाँ निकाली गई, उनको नारे उनके खिलाफ लगाए गए, और उनको जूते तक दिखाए गए। जो कारकुन थे वो जूते दिखा रहे थे। तो ये कहा जा रहा है कि वहाँ पर इनसे इस हवाले से जब वो पूछा गया कि मतलब आपकी हुकूमत है, ये लोग कारकुनों का ये रवैया तो मतलब मतलब ये बता रहा है कि कारकुन नाराज है आपसे। तो कहते हैं कि इस पर जो है उससे काफी वो हो गई, और जो जराए है उनके हवा मतलब ये जो तफसीलन बातें हुई है, तो इससे ये जाहिर होता है कि उन्होंने भी उनको कारकुनों मतलब की तरह उन्होंने भी जूता दिखा दिया है। तो ये वहां पर जो मुलाकात हुई, बाकी तफसील में क्या हुआ, एक तो यहाँ से एक सरकार की तरफ से एक प्रेस रिलीज हैंड आउट भी जारी हुई है कि पता नहीं उसकी वो बजट पर भी कोई बातें हुई और बहुत मुतमईन थे और ये चीज़ें। लेकिन इसके बाद जो है सलमान अकरम राजा ने जो मुलाकात की पीटीआई के जनरल सेक्रेटरी ने, तो उससे जो लग रहा है यहाँ के जो हुकूमत के प्रेस रिलीज और उसमें बहुत जो है फ़र्क है। उन्होंने खुद भी कहा, जो सलमान अकरम राजा निकले वहाँ से, तो सहाफ़ी ने सवाल किया कि जलसे के हवाले से भी खान साहब ने करी करी सुना दी है। तो उन्होंने कहा कि कुछ मतलब उनको पहले से वो मालूमात थी, वो उनको पता था कि जलसे में क्या हुआ था। तो उन्होंने कहा कि ये शिकायत उन्होंने वो देखी थी कि वहाँ पर बदबू था, या कचरे का ढेर था, कचरा पड़ा हुआ था, मैदान जो था जो जलसगाह थी वो गंद था वहाँ पर बहुत ज़्यादा। तो मतलब एक किस्म उन्होंने तस्लीम किया कि ये बेहतर हो सकता था, मतलब ये है कि बेहतर नहीं था। और इस हवाले से भी उनसे वो किया गया कि मतलब जो वहाँ पर आपको खान साहब ने ये भी पूछा है कि लोगों ने आपके मतलब जूते निकाले थे, जूते दिखाए फिर आपको।
تو سلمان اکرم راجہ کے اس پر جواب تھا کہ عمران خان جو ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کارکن ہے جو، یا وہ ان کو عوام ہی کہتے ہیں، لیکن ہم یہ کہیں گے کہ ان کے جو پارٹی کے کارکن ہیں، تو کہتے ہیں کہ ان کے کارکن وہ بہت آگے نکل چکے ہیں اور قیادت بہت پیچھے رہ چکی ہے، وہ بہت پیچھے ہے۔ تو اس میں خان صاحب بھی بہت وزیر اعظم رہ چکے ہیں، وہ بھی بات جو ہے شارٹ میں، مطلب مختصر الفاظ میں بہت جامع پیغام یہ قیادت کو پہنچایا ہے انہوں نے۔ اگر مطلب یہ قیادت اگر سمجھتی ہے کہ خان کی اس بات میں کتنا وزن ہے، اور میرے خیال میں وہ پہلے سے بھی یہ بات کرتے آ رہے ہیں کہ قیادت کو جو ہے پیچھے نہیں رہنا چاہیے، اور اب جو ہے وہ دیکھ چکے ہیں جو لاسٹ میں پشاور کا جلسہ ہوا، تو اسے تو سب کو یہ سمجھ آ گئی ہوگی کہ مطلب کارکن قیادت کی طرف اس طرح نہیں دیکھتی، قیادت کارکن جو ہے وہ عمران خان کی آواز پر نکل آتی ہے، لیکن وہ قیادت جو ہے وہ ان پر ان کا اعتماد ختم ہو چکا ہے۔ اور اس حوالے سے ہم نے بھی جتنی ویڈیوز وہ ریکارڈ کی جلسہ گاہ سے، تو جیسے میں نے بتایا بھی تھا اس وقت کے 10-15 میں سے ایک ہی بندہ ہوگا جو کہیں گے کہ ان کی مجبوری ہے، باقی جو کارکن ہے، جو ان کے ساری جو ہے کارکن تقریباً یہ لیڈرشپ سے نالا ہے۔ تو وہاں پر یہ جو مختصر وہ تھی کہ وہاں سے کچھ تفصیلات جو ہے یہ آہستہ آہستہ نکل آئیں گی، لیکن اب تک جو بڑی بات وہاں سے نکلی ہے خاص کر اس حوالے سے جو میں نے بتایا تو آپ کے ساتھ شیئر کی۔ لیکن اس کے علاوہ جب یہ وہاں پر یہ ملاقاتیں چل رہی ہے اور وہاں پر توشہ خانہ 2 کیس بھی جاری تھا، اس دوران جو ہے وہاں پر پی ٹی آئی کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس بھی ہوا ہے، اور وہاں پر بھی جو ذرائع کے حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پر بھی جو پی ٹی آئی رہنما ہیں آپس میں الجھے ہیں، اور اس بات پر الجھے ہیں کہ عمران خان کو کوئی غلط خبریں پہنچا رہا ہے۔ تو اس پر یہ اب ان کا ایک دوسرے پر اس حوالے سے شکوک و شبہات ہے کہ شاید فلاں پہنچا رہا ہو، دوسرا سائڈ کہتا ہے کہ نہیں وہ دوسرا والا سائڈ پہنچا رہا ہے۔ مطلب یہ اب جو نمایاں لوگ ہیں نا، جو خاص کر ملتے ہیں ان سے، یہاں تو علی امین ملتا ہے ان سے، یا علیمہ خان ان کی جو بہنیں ہیں وہ ملتی ہے، سلمان اکرم راجہ ہے وہ ملتے ہیں، ان کے وکلاء کچھ مل لیتے ہیں، اور کبھی کبھار جو ہے باقی لوگوں کو ملنے دیا جاتا ہے باقی روٹین میں، اور خاص کر بیرسٹر سیف، یہ لوگ بیرسٹر گوہر یہ ملتے ہیں۔ تو اور یہ میٹنگ کے حوالے سے جو ذرائع نے اس حوالے سے جو جنید اکبر کی باتیں کوٹ کی ہے کہ میٹنگ میں بھی جنید اکبر نے یہ کہا ہے کہ مخصوص لوگ ان سے ملنے کی اجازت ان کو دیا جاتا ہے، مخصوص لوگ ان سے ملتے ہیں اور ان کو اپنی مرضی کی مطلب ایک قسم کی خبریں پہنچاتے ہیں۔ تو آج جیل میں بھی اسی طرح کا ماحول تھا، وہاں پر بھی جو ہے عمران خان گرجے برسے ہیں اپنی قیادت پر، جنہوں نے جلسے میں اس طرح کی کمزوری دکھائی، اور ساتھ میں یہ کہا بھی ہے سلمان اکرم راجہ کے وساطت سے کہ کمزوری نہیں دکھانی چاہیے، ایسے لگ رہا ہے کہ ہماری قیادت کمزور پڑ گئی ہے اور کارکن بہت آگے نکل چکے ہیں۔ اور خاص کر یہ جو میں ذکر کر رہا ہوں تو اڈیالہ جیل کی، تو آج وہاں پر سماعت تھی توشہ خانہ 2 کیس کی، جس میں عمران خان اور بشرا بی بی کی جو ہے پیشی تھی، اور اس میں آج 2 گواہان کے بیانات پر جرا تھی۔ تو یہ 2 گواہان بھی جو ہے یہ بھی سرکار کے گواہان ہیں، سرکار کے مین ایک نیب کے تفتیشی افسر ہے، محسن ہارون نام ہے ان کا، اور ایک ایف آئی اے کا ایک تفتیشی افسر ہے، وہ شاید پرویز نام ہے ان کا۔ تو یہ ان کی جرح تھی یہ 2 گواہان پر۔ تو اس پر حالانکہ پیر کے روز یہ شمس تبریز جو ہے جو عمران خان کے وکیل ہے، انہوں نے ان دونوں گواہان پر جرح مکمل کی تھی، لیکن آج عمران خان کے دوسرے وکیل ہے کوسین فیصل مفتی جو ہے، وہ آج اس پر جرح کر رہے ہیں۔ اور یہ جس وقت ہم یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہے ہیں تقریباً 7 گھنٹے سے زیادہ وقت ہو چکا ہے کہ یہ وہاں پر یہ جرح ابھی تک جاری ہے، لیکن جرح کی جاری ہونے یا اس وقت تک جو اس سے ریلیٹڈ معلومات تھی، جیل میں ملاقات اور پارلیمانی پارٹی کا اجلاس اور پھر وہاں پر لیڈران کی گفتگو، لیکن ایک مختصر علی امین کی بھی ایک وہ آئی ہے، وہاں پر انہوں نے میڈیا سے گفتگو نہیں کی، وہاں سے سیدھے چلے گئے، حالانکہ وہ وہاں پر اکثر بات کرتے ہیں میڈیا کے ساتھ۔ تو آج وہاں پر انہوں نے میڈیا سے بات نہیں کی، لیکن ایک اور جگہ سے ان کی ایک شارٹ ویڈیو آئی ہے، مبینہ ویڈیو میں کہوں گا، کیونکہ آج کل جو ہے یہ اے آئی جنریٹڈ بھی اس طرح کی چیزیں چل رہی ہے۔ تو اس میں وہ بہت غصہ ہے کہ پتہ نہیں یہ لوگ جو ہے گھروں میں بیٹھ کر اور یہ منہ زور گھوڑے دوڑاتے ہیں اور
जो मतलब एक शेर भी उन्होंने कही कि दश्त तो दश्त सहरा भी न छोड़े हमने, और कहते कि वो जो घोड़े दौड़ाते थे वो इस तरह दौड़ाते थे और ये जो लोग दौड़ाते हैं ये इस तरह दौड़ाते हैं। और पता नहीं कुछ गालियां भी निकाल रहे थे कि मतलब इन पर लानत हो और लानती लोग हैं, और मीडिया को भी बहुत वो बुरा भला कह रहे थे कि आप भी जो है मतलब गलत तरीके से जो है बात को घुमा फिरा के या गलत कोट करते हैं, गलत तशरीह करते हैं। तो उससे भी ऐसे लग रहा था कि वाकई उनकी वहां पर अच्छी धुलाई की होगी, और जैसे कहा जा रहा है कि उनको भी जूती दिखाई गई है। तो ये थी आज की तफसीलात, ताज़ा खबरें, और नेक्स्ट व्लॉग में इंशाल्लाह आपके साथ और जो है नई खबरें शेयर करेंगे। बहुत शुक्रिया।